अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, जिन स्टोरीज चैनल पर खुश आमदीद। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और नई वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। शुक्रिया। उमरू के खैमे में गहरा सन्नाटा और बहुत ही ज्यादा अंधेरा था। उमरू अय्यार सोया हुआ था और उसके खराटे बाहर मौजूद मुहाफिज को भी सुनाई दे रहे थे। उमरू जब भी गहरी नींद सोता तो उसके खराटों की आवाज दूर दूर तक सुनाई देती और फिर उन खराटों की तेज आवाज में अचानक खैमे में एक और आवाज भी बुलंद हुई। उमरू, किसी ने उमरू को पुकारा, लेकिन उसके खराटों में कोई कमी ना हुई। उमरू, उमरू भाई। आवाज पहले से ज्यादा बुलंद थी। उमरू के खराटों में कुछ कमी हुई, लेकिन वो बेदार नहीं हुआ था। 3-4 मर्तबा आवाज दोबारा सुनाई दी तो उमरू की आंख खुल गई और उसने आंखें फाड़ फाड़ कर अपने खैमे में देखा, लेकिन अंधेरे में उसे कुछ भी दिखाई ना दिया। फिर उसने तकिए के नीचे हाथ डालकर 2 चकमान पत्थर उठाए और कुछ फासले पर रखे हुए चिराग को रोशन कर दिया। खैमे में रोशनी होते ही उसने देखा कि उसके बिस्तर के करीब ही स्याह कपड़ों में मलबूस एक औरत बैठी हुई थी। चेहरे से वो बहुत ही परेशान और गमगीन दिखाई दे रही थी। ए खातून, आप कौन हैं और मुहाफिज ने आपको खैमे के अंदर कैसे आने दिया? उमरू ने हैरत भरे लहजे में उस औरत से पूछा। मेरा नाम जकाली है और तुम्हारा मुहाफिज मुझे खैमे में दाखिल होने से रोक नहीं सकता। उस औरत ने कहा। क्यों? मेरा मुहाफिज तुम्हें रोक क्यों नहीं सकता? इस मर्तबा उमरू ने मुंह बनाते हुए कहा। इसलिए कि मैं इंसान नहीं हूँ, मैं जिन्नी हूँ। उस औरत ने जवाब दिया तो उमरू चौंक पड़ा। जिन्नी हो? अच्छा, फिर तो मुहाफिज तुम्हें वाकई रोक नहीं सकता। उमरू अय्यार ने कहा। उमरू भाई, मैं मदद के लिए तुम्हारे पास आई हूँ, खुदारा मेरी मदद करो। जकाली जिन्नी ने मिन्नत भरे लहजे में कहा। उमरू ने उसके लहजे में दुख को भी महसूस किया था। जकाली बहन, तुम बहुत उदास और गमगीन लग रही हो। मुझे बताओ, मैं तुम्हारे किस काम आ सकता हूँ? अगर तुम्हारा काम मेरे बस में हुआ तो मैं जरूर करूंगा। उमरू ने हमदर्दाना लहजे में कहा। सिर्फ तुम ही मेरी मदद कर सकते हो उमरू, दुनिया का और कोई फर्द मेरी मदद नहीं कर सकता। जकाली जिन्नी ने कहा। ठीक है, तुम काम तो बताओ, फिर पता चलेगा कि मैं ये काम कर सकता हूँ या नहीं। उमरू ने कहा। मेरा एक ही बेटा है और वो इन दिनों शदीद बीमार है। उसके बचने की कोई उम्मीद नहीं रही। हकीम जिन बाबा ने बताया है कि तुम्हारे पास एक ऐसा शरबत है जो दुनिया की हर बीमारी का इलाज है। अगर तुम वो शरबत मेरे बेटे को पिला दो तो उसकी जिंदगी बच सकती है। जकाली जिन्नी ने उम्मीद भरे लहजे में कहा। उमरू की जंबील में वाकई ऐसा शरबत मौजूद था। उमरू को जकाली जिन्नी से हमदर्दी महसूस होने लगी, जिस बेचारी का बेटा मौतो हयात की कश्मकश में था। उमरू ने उस जिन्नी की मदद करने का फैसला कर लिया था। ठीक है जकाली बहन, मैं तुम्हारे साथ चलकर शरबत तुम्हारे बेटे को पिला देता हूँ। उमरू अय्यार ने जकाली जिन्नी से कहा तो उसकी आंखों में खुशी के आंसू आ गए। शुक्रिया उमरू भाई, मैं तुम्हारा ये एहसान जिंदगी भर याद रखूंगी। जकाली जिन्नी ने खुश होते हुए कहा। इसमें एहसान की कोई बात नहीं। अगर मैं तुम्हारे किसी काम आ सकता हूँ तो मेरे लिए ये खुशी की बात है। उमरू अय्यार ने कहा। शुक्रिया उमरू भाई, आओ चले, जकाली जिन्नी ने कहा और फिर वो उठ खड़ी हुई। जकाली बहन, अगर मैं लश्कर में मौजूद हूँ तो मैं कहीं भी जाने से पहले अपने सरदार अमीर हमजा से इजाजत लेता हूँ और वो इस वक्त सो रहे होंगे। सुबह जैसे ही वो बेदार होंगे मैं उनसे इजाजत लेकर तुम्हारे साथ चलूंगा। उमरू अय्यार ने कहा। नहीं, वो इस वक्त सो नहीं रहे बल्कि किताब पढ़ रहे हैं। तुम उनसे मिल सकते हो। मेरे बेटे की हालत अगर खराब ना होती तो मैं इस वक्त कभी ना आती। जकाली जिन्नी ने कहा। अच्छा, अगर वो जाग रहे हैं तो मैं तुम्हारे बेटे की खातिर उनसे इस वक्त मिल लेता हूँ। तुम इस दौरान मेरे खैमे में ही रुको। उमरू अय्यार ने कहा और तकिए के नीचे रखी हुई जंबील निकालकर खैमे से बाहर निकल गया। कुछ ही देर बाद उसकी वापसी हो गई। इस दौरान जकाली जिन्नी बड़ी बेताबी से उसका इंतजार कर रही थी। मैंने सरदार से इजाजत ले ली है, अब बताओ कहाँ जाना है और कैसे जाना है? वापिस आकर उमरू अय्यार ने कहा। तुम सिर्फ मेरा हाथ पकड़ लो और फिर अपनी आंखें बंद कर लो। जकाली जिन्नी ने कहा तो उमरू ने उसके कहने पर उसका हाथ पकड़ लिया और आंखें बंद कर लीं। अब आंखें खोल दो। चंद लम्हों बाद उमरू को जकाली जिन्नी की आवाज सुनाई दी तो उसने आंखें खोल दी। उसने देखा कि वो एक कमरे में मौजूद था। कमरे में एक चिराग जल रहा था, जिसकी रोशनी में कमरे की हर चीज नजर आ रही थी। कमरे के एक कोने में एक बिस्तर बिछा हुआ था, जिस पर एक बच्चा सोया हुआ था। बच्चे के चेहरे का रंग बिल्कुल जर्द हो चुका था और वो इंतहाई कमजोर नजर आ रहा था। उमरू ने महसूस किया कि अगर बच्चे का जल्द इलाज ना किया गया तो उसका बचना मुश्किल हो जाएगा। तुम बाहर जाकर एक बर्तन में पानी ले आओ।
उमरू अय्यार ने ज़काली जिन्ननी से कहा। तो ज़काली जिन्ननी ने हवा में हाथ बुलंद किया तो उसके हाथ में मिट्टी का एक बर्तन आ गया। उसने वो बर्तन उमरू की तरफ बढ़ाया तो उमरू ने बर्तन लेकर पानी नीचे गिरा दिया। मैंने तुमसे कहा है कि बाहर जाकर पानी लेकर आओ। क्या तुम्हें मेरी बात समझ नहीं आई? मैं तुम्हें चंद लम्हों के लिए इस कमरे से बाहर भेजना चाहता हूँ। उमरू अय्यार ने कहा तो ज़काली बगैर कुछ बोले कमरे से बाहर निकल गई। उमरू ने फौरन ही जंबील में से शरबत निकाल लिया। ये शरबत उसे एक बुजुर्ग ने दिया था और उसकी तासीर ये थी कि ये हर बीमारी का इलाज था और उसकी खूबी ये भी थी कि ये कभी खत्म ही नहीं होता था। बोतल में से जितना शरबत निकाला जाता उतना ही और भर जाता। क्या अब मैं कमरे में आ जाऊं? चंद लम्हों बाद ज़काली जिन्ननी की आवाज सुनाई दी। हाँ, अब तुम कमरे में आ जाओ। उमरू अय्यार ने कहा तो ज़काली जिन्ननी कमरे में आ गई। अभी उसने मट्टी के उसी कटोरे में पानी भरा हुआ था। उमरू ने वो कटोरा उससे ले लिया। कटोरे में उसने शरबत की कुछ मिकदार शामिल की और फिर वो कटोरा ज़काली जिन्ननी के बेटे के मुंह से लगा दिया। बेटा, ये शरबत पी लो। ये शरबत पीने से तुम अभी ठीक हो जाओगे। ज़काली जिन्ननी ने अपने बेटे से कहा तो उसके बेटे ने आंखें बंद किए किए कटोरे का सारा पानी पी लिया। उमरू ने खाली कटोरा ज़काली जिन्ननी को वापस कर दिया। अब इस कटोरे को रखकर वापस आ जाओ। उमरू ने मुस्कुराते हुए कहा तो ज़काली जिन्ननी ने उसकी बात पर अमल किया और कमरे से बाहर चली गई। उमरू ने फौरन ही शरबत की बोतल वापस जंबील में रख ली और फिर ज़काली जिन्ननी के बेटे के चेहरे की तरफ देखने लगा। उसके चेहरे की जर्दी फौरन ही कम होना शुरू हो गई और फिर कुछ देर बाद वो तंदुरुस्त होकर उठ बैठा। उसके चेहरे पर खुशी थी। उसे खुश देखकर ज़काली जिन्ननी भी खुश हो गई। शुक्रिया उमरू भाई, आपकी वजह से मेरे बेटे की जान बच गई। ज़काली जिन्ननी ने उमरू का शुक्रिया अदा करते हुए कहा। शुक्रिया की कोई बात नहीं ज़काली बहन, तुम्हारे बेटे को सेहतमंद देखकर मुझे दिली खुशी हो रही है। उमरू अय्यार ने कहा। अम्मी जान, आप उमरू मामू को कुछ इनाम भी तो देना। ज़काली जिन्ननी के बेटे ने अपनी माँ से कहा। मैं इसे क्या नाम दूं मूरस बेटे? ज़काली जिन्ननी ने अपने बेटे से कहा। अम्मी हजूर, आप उमरू मामू को आग के चिराग का पता बता दें। आपको तो मालूम है ना? मूरस जिन ने अपनी माँ से कहा। हाँ, ये ठीक है, मैं आग के चिराग का पता उमरू को बता देती हूँ। ज़काली जिन्ननी ने कहा। उस चिराग में क्या खास बात है जो तुम वो चिराग मुझे देना चाहते हो? उमरू ने पूछा। उमरू मामू, आग का चिराग बहुत बड़ा चिराग है। जब उसमें आग जल रही हो तो उस आग में जो चीज भी डालोगे वो सोना बन जाएगी। यानी अगर तुम उसमें पत्थर डालो और जब आग बुझ जाए तो उठाकर देखोगे तो वो पत्थर सोना बन चुका होगा। इसी तरह लोहा डाल दो, चांदी डाल दो, जो भी चीज डालोगे वो सोना बन जाएगी। मूरस जिन ने कहा तो उमरू खुशी से उछल पड़ा। इतना कीमती तोहफा मिलना भी बहुत बड़ी बात थी। उसे तवक्को ही नहीं थी कि कोई उसे इतना कीमती तोहफा भी दे सकता है। जल्दी बताओ वो चिराग कहाँ है? उमरू अय्यार ने बेताबी से पूछा। एक मुल्क है संगेपुर, वो बहुत बड़ा मुल्क है और उस मुल्क के एक शहर रोशनाबाद में एक बीमारी आ गई थी जिसकी वजह से वो शहर वीरान हो गया। उस शहर रोशनाबाद में एक मैदान है जिसमें सफेद गुंबद बना हुआ है और इर्द गिर्द 4 दीवारी भी है। उस मैदान में वो आग का चिराग मौजूद है जिसकी लंबाई 4 फुट और चौड़ाई 2 फुट है। ज़काली जिन्ननी ने उमरू को चिराग के बारे में पूरी तफसील बताते हुए कहा। मैं ये चिराग हासिल कर लूंगा। तुम्हारा शुक्रिया ज़काली बहन, उमरू ने कहा। उसे हासिल करने में बहुत सी मुश्किलात पेश आ सकती हैं। ज़काली जिन्ननी ने कहा। मेरी तो सारी जिंदगी ही मुश्किलात से भरी पड़ी है। उमरू अय्यार ने मुस्कुराते हुए कहा। तुमने मेरे बेटे मूरस की जान बचाई है। मेरी दुआएं हर वक्त तुम्हारे साथ हैं। ज़काली जिन्ननी ने कहा और फिर उमरू अय्यार उससे इजाजत लेकर उसके मकान से बाहर आ गया। रागून एक लंबे कद का मनहूस शक्ल जादूगर था। उसका आधे से ज्यादा सर गंजा था। सिर्फ सर के पिछली तरफ बाल थे जो उसने बहुत बढ़ाए हुए थे। उसकी बारीक लंबी लंबी मूछें थी और चेहरा लंबूतरा सा था। वो हमेशा सब्ज रंग का लिबास पहनता था। उसके लिबास पर सीने वाली जगह पर जादूगरों का मखसूस निशान खोपड़ी बना हुआ था। इस वक्त वो अपने जादू के खास कमरे में बैठा हुआ था। उसकी आंखें बंद थीं। इस कमरे में बड़े बड़े जादूगरों की तस्वीरें लगी हुई थीं। छत पर चंद इंसानी खोपड़ियां भी लटकी हुई थीं। कमरे के चारों कोनों में एक एक बुत भी रखा हुआ था और वो एक बुत के सामने ही आंखें बंद किए मंत्र पढ़ रहा था। आंखें खोलो रागून जादूगर, तेरा आका शिबला जादूगर आ गया है। रागून जादूगर को आवाज सुनाई दी तो उसने आंखें खोलकर देखा तो बुत के सामने ही उस बुत का हमशक्ल जादूगर खड़ा हुआ था जो कि उसका आका शिबला जादूगर था। अपने आका को अपने सामने देखकर उसने अदब से गर्दन झुका दी। गुलाम के बुलाने पर उसके घर आकर
तुम ने अपने गुलाम पर बहुत बड़ा एहसान किया है आका, रागून जादूगर ने कहा। शिबला जादूगर अपने गुलामों का ख्याल रखता है। तू बता तुझे क्या तकलीफ है जो तूने मुझे बुलाया है? शिबला जादूगर ने बड़े ही मगरूर लहजे में पूछा। आका, मुझे मौत से बहुत डर लगता है, रागून जादूगर ने अपने आका से कहा। मौत से डर तो हर जानदार को लगता है। चूंटी को देख ले, कितनी छोटी सी है, वो भी मौत से डरती है। जहां मच्छर को खतरा महसूस हो वो वहां से भाग जाता है। मौत से डरना कोई अनोखी बात नहीं है, शिबला जादूगर ने कहा। आका, मुझे कोई ऐसा तरीका बताओ कि मैं हमेशा जिंदा रहूं, रागून जादूगर ने कहा। ऐसा तो कोई तरीका नहीं है मेरे प्यारे गुलाम, शिबला जादूगर ने प्यार भरे लहजे में कहा। आका, कोई ना कोई तरीका तो होगा। तुम खुद बताते हो कि तुम्हारी उम्र 500 साल से ज्यादा है और अभी तुम नौजवान हो, जबकि मैं सिर्फ 60 साल का हूँ और बूढ़ा हो गया हूँ, रागून जादूगर ने कहा। तो शिबला जादूगर के होंठों पर मुस्कुराहट आ गई। हाँ, उम्र बढ़ाई जा सकती है, लेकिन मौत का वक्त तो ना एक दिन बढ़ाया जा सकता है ना कम किया जा सकता है, शिबला जादूगर ने मुस्कुराते हुए कहा। तो फिर आका, मुझे भी बताओ कि मैं क्या करूं कि 500 साल का होकर भी तुम्हारी तरह नौजवान नजर आऊं और मेरी उम्र भी हजारों साल की हो जाए, रागून जादूगर ने कहा। रागून जादूगर की बात सुनकर शिबला जादूगर ने अपनी आंखें बंद कर लीं। इसका हल है शहजादी नरगिस, शहजादा सलीम और आग का चिराग। चंद लम्हों बाद शिबला जादूगर ने आंखें खोलते हुए कहा। शहजादी नरगिस, शहजादा सलीम और आग का चिराग? मैं समझा नहीं आका, मुझे समझाओ, रागून जादूगर ने कहा। एक मुल्क है जिसका नाम बहादुरस्तान है, उस मुल्क के शहजादे का नाम सलीम और शहजादी का नाम नरगिस है, शिबला जादूगर ने कहा और फिर खामोश हो गया। और ये आग का चिराग, ये कहाँ है? रागून जादूगर ने पूछा। मुल्क संगपुर का एक उजड़ा हुआ शहर है रोशनाबाद, ये चिराग उस शहर में है, शिबला जादूगर ने कहा और एक मर्तबा फिर खामोश हो गया। रागून जादूगर उसके बोलने का इंतजार करने लगा। कुछ देर गुजर गई और शिबला जादूगर ना बोला तो उसे उलझन सी महसूस होने लगी। आका, मुझे तफसील बताओ, मैंने शहजादी नरगिस, शहजादे सलीम और आग के चिराग का क्या करना है? रागून जादूगर ने उलझे हुए लहजे में कहा। एक तो तुम्हें हर काम में बहुत जल्दी होती है, शिबला जादूगर ने नाराज लहजे में कहा। माफ कर दो आका, मैं बेचैन हूं ना, इसलिए जल्दी कर रहा हूँ, रागून जादूगर ने कहा। तुमने शहजादी नरगिस और शहजादे सलीम को इस चिराग के पास लाना है, लेकिन चिराग के पास ये अपनी मर्जी और खुशी से आए, जबरदस्ती या अगवा करके नहीं लाना। फिर तुमने उन दोनों को इस चिराग के करीब ज़िबा करना है और उनका खून उस चिराग में डालना है। उसके बाद उन दोनों के दिल उस चिराग की आग पर पकाने हैं और खाने हैं, शिबला जादूगर ने कहा। ये दिल खा लेने से क्या मैं हजारों साल जिंदा रह सकूंगा? रागून जादूगर ने खुश होकर पूछा। हाँ, लेकिन शहजादे और शहजादी को ज़िबा करने से पहले तुम्हें चिराग के करीब खड़े होकर तबाही स्या मंत्र पढ़ना पड़ेगा और दिल खाने से पहले जूरी स्या मंत्र पढ़ना होगा। क्या तुम्हें ये दोनों मंत्र याद हैं? शिबला जादूगर ने रागून जादूगर से कहा। मुझे ये दोनों मंत्र नहीं आते, लेकिन जादू की किताब में लिखे हुए हैं। तुम फिक्र ना करो आका, मैं उन्हें याद कर लूंगा, रागून जादूगर ने खुश होते हुए कहा। फिक्र मुझे नहीं, तुम्हें होनी चाहिए रागून जादूगर। अगर तुमने मंत्र में कोई गलती कर दी तो तुम मारे जाओगे, शिबला जादूगर ने मुस्कुराते हुए कहा। मैं दोनों मंत्र अच्छी तरह याद कर लूंगा आका, मुझसे कोई गलती नहीं होगी, रागून जादूगर ने कहा। शहजादी और शहजादे को तुम अगवा करके उस चिराग के करीब लाओगे या उनकी मर्जी से? शिबला जादूगर ने पूछा। उनकी मर्जी और खुशी से आका, मुझे तुम्हारी हिदायत याद है, रागून जादूगर ने कहा। याद रखना, अगर उन दोनों की मर्जी ना हुई तो फिर भी ये अमल तुम पर उल्टा पड़ जाएगा और फिर हजारों साल तो क्या तुम दूसरा सांस भी नहीं ले सकोगे, शिबला जादूगर ने कहा। मैं ऐसा मंसूबा बनाऊंगा कि वो दोनों अपनी मर्जी और खुशी से इस चिराग के करीब आ जाएंगे। तुम तो जानते हो आका, मेरा नाम रागून जादूगर है और मैं इंतहाई अय्यार जादूगर हूँ, रागून जादूगर ने इत्मीनान भरे लहजे में कहा। मैंने तुम्हें लंबी उम्र पाने का तरीका बता दिया है, अब तुम जानो और तुम्हारा काम। मैं जाता हूँ, शिबला जादूगर ने कहा और फिर अगले ही लम्हे वो वहां से गायब हो गया। अब मैं भी हजारों साल जीऊंगा, शिबला जादूगर के गायब होते ही रागून जादूगर ने बुलंद कहकहा लगाते हुए कहा और खुशी से एक मंत्र पढ़ते हुए उसने हवा में फूंक मार दी। उसके फूंक मारने के चंद लम्हों बाद एक भयानक शक्ल वाली जादूगरनी वहां जाहिर हो गई। न सिर्फ उसकी शक्ल खौफनाक थी, बल्कि वो सर से गंजी भी थी। रागून जादूगर ने गंजी जादूगरनी को क्यों याद किया है?
उस भयानक शक्ल वाली जादूगरनी ने अपने पीले पीले दांत निकालते हुए कहा, मैं समझता हूं कि तुम सबसे अच्छा मशवरा देती हो और मैंने तुमसे एक मशवरा करना है और इसलिए मैंने तुम्हें बुलाया है। रागून जादूगर ने गंजी जादूगरनी की तारीफ करते हुए कहा, हाँ, ये तो तुमने ठीक कहा है। मैं बहुत सियानी हूँ और बहुत अच्छे अच्छे मशवरे देती हूँ, इसलिए तो सारे जादूगर मशवरे के लिए मुझे बुलाते हैं। गंजी जादूगरनी ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ हाँ, तुम बहुत ही अक्लमंद जादूगरनी हो। रागून जादूगर ने उसकी मजीद तारीफ करते हुए कहा, तुम बताओ तुम्हें किस किस्म का मशवरा चाहिए। गंजी जादूगरनी ने रागून जादूगर से पूछा, एक मुल्क है बहादुरिस्तान, उसके शहजादे का नाम सलीम और शहजादी का नाम नरगिस है। मैं उन दोनों को कहीं ले जाना चाहता हूँ, लेकिन उनकी मर्जी के बगैर नहीं। अब तुम बताओ कि मैं क्या करूं कि वो दोनों अपनी मर्जी से मेरी मतलूबा जगह पर पहुंच जाएं। रागून जादूगर ने कहा, पहले मैं उन दोनों को देख लूं, फिर तुम्हें मशवरा देती हूँ। गंजी जादूगरनी ने कहा और उसके बाद उसने आंखें बंद कर लीं और मंत्र पढ़ने लगी। कुछ देर बाद उसने अपनी आंखें खोली और गौर से रागून जादूगर को देखने लगी। क्या हुआ? क्या तुमने उन दोनों को देख लिया है? रागून जादूगर ने बेचैन लहजे में पूछा। हाँ, मैंने उन दोनों को देख लिया है, गंजी जादूगरनी ने कहा। फिर मुझे बताओ कि ये दोनों कैसे मेरी मतलूबा जगह पर पहुंचेंगे। रागून जादूगर ने पूछा, तुम्हारी मतलूबा जगह कौन सी है? गंजी जादूगरनी ने पूछा, मुल्क संगपुर का उजड़ा हुआ शहर रोशनाबाद। उस शहर में एक चिराग है, मैं उन दोनों को उस चिराग के करीब बुलाना चाहता हूँ, रागून जादूगर ने कहा। गंजी जादूगरनी ने कहा और एक मर्तबा फिर उसने आंखें बंद कर ली। तुम उस चिराग की आग में उन दोनों के दिल पकाना चाहते हो ताकि वो दिल खाकर तुम हजारों साल की उम्र पा सको। चंद लम्हों बाद गंजी जादूगरनी ने अपनी आंखें खोलते हुए कहा, हाँ, ऐसी ही बात है। रागून जादूगर ने इकरार में सर हिलाते हुए कहा, तो फिर सुनो, शहजादे सलीम और शहजादी नरगिस का छोटा भाई है शहजादा जैन। ये दोनों अपने छोटे भाई से बहुत मोहब्बत करते हैं। तुम उस छोटे शहजादे को बीमार कर दो। गंजी जादूगरनी ने रागून जादूगर से कहा। अच्छा, फिर क्या होगा? रागून जादूगर ने जल्दी से पूछा। तुम्हें जोशी मंत्र से शहजादा जैन को बीमार करना होगा। जब शहजादा जोशी मंत्र से बीमार होगा तो फिर कोई हकीम उसका इलाज नहीं कर सकेगा। तुम बुजुर्ग बनकर बहादुरिस्तान के बादशाह से मिलना और उसका इलाज ये बताना कि उस चिराग का तेल अगर शहजादे जैन को लगा दिया जाए तो शहजादा ठीक हो सकता है, वरना नहीं। और ये तेल शहजादी नरगिस और शहजादा सलीम हासिल करें। अगर किसी और ने ये तेल हासिल किया तो उसका कोई फायदा नहीं होगा। गंजी जादूगरनी ने कहा तो रागून जादूगर खुश हो गया। वाह, बहुत खूब, तुमने तो बहुत अच्छा मंसूबा बताया है, मैं ऐसा ही करूंगा। रागून जादूगर ने खुश होते हुए कहा। तुमने मजीद तो कोई बात नहीं पूछनी? गंजी जादूगरनी ने कहा। नहीं, बाकी सारा काम मैं खुद कर लूंगा। तुम्हारा शुक्रिया गंजी जादूगरनी, रागून जादूगर ने कहा। तो अब मैं जाऊं? गंजी जादूगरनी ने रागून जादूगर से पूछा। हाँ, अब तुम जा सकती हो गंजी जादूगरनी, तुम्हारा शुक्रिया, रागून जादूगर ने कहा और उसके साथ ही गंजी जादूगरनी वहां से गायब हो गई और रागून जादूगर शहजादा सलीम और शहजादी नरगिस के बारे में सोचने लगा। रानी जादूगरनी किसी तरह भी जादूगरनी दिखाई नहीं देती थी। वो अपनी बहुत बड़ी हवेली में बिल्कुल रानियों की तरह रहती थी। उसके सर पर हर वक्त एक ताज रहता था जिस पर अंगूर के दानों की शक्ल के मोती लगे हुए थे। ताज पर 2 सलाखें भी लगी हुई थी जो बिल्कुल सांप के अंदाज में थी। रानी जादूगरनी कानों में जो कांटे पहनती थी उनमें भी अंगूरों की शक्ल के मोती लगे हुए थे और गले का हार भी उन्हीं जैसे मोतियों से बना हुआ था। उसका लिबास भी बहुत कीमती था। रानी जादूगरनी बहुत बड़ी जादूगरनी थी। दूसरे जादूगरों की तरह वो भी जालिम और संगदिल थी। वो आम इंसानों की तो खास तौर पर दुश्मन थी। इस वक्त वो अपने कमरे में आईने के सामने बैठी अपना बनाव सिंगार कर रही थी। रानी बेटी कितनी खूबसूरत है। अचानक ही उसके कानों में एक आवाज पड़ी तो उसने आईने में देखा तो उसके कमरे में गंजी जादूगरनी मौजूद थी। गंजी जादूगरनी कभी कभार उससे मिलने के लिए आ जाती थी। रानी जादूगरनी उसे देखकर मुस्कुराने लगी। आओ गंजी जादूगरनी, बैठो, बहुत अरसे बाद आई हो, रानी जादूगरनी ने आईने के सामने से हटते हुए कहा और हाथ से कुर्सी की तरफ इशारा किया तो गंजी जादूगरनी कुर्सी पर बैठ गई। रानी जादूगरनी ने हवा में हाथ बढ़ाया तो उसके हाथ में शरबत का एक गिलास आ गया और उसने वो गिलास गंजी जादूगरनी को पेश कर दिया। शुक्रिया, गंजी जादूगरनी ने हंसते हुए कहा और गिलास मुंह से लगा लिया। मैं तुम्हारे लिए बहुत जबरदस्त खबर लाई हूँ। शरबत पीने के बाद गंजी जादूगरनी ने रानी जादूगरनी से कहा,
تو اس نے بڑے شوق انداز میں اس کی طرف دیکھا۔ اچھا، کیا خبر ہے؟ رانی جادوگرنی نے گنجی جادوگرنی سے پوچھا۔ اچھا یہ بتاؤ کہ اگر تمہیں خبر اچھی لگی تو پھر مجھے کیا انعام دو گی؟ گنجی جادوگرنی نے کہا، میری حویلی میں 10 بکریاں ہیں، ایک بکری تم لے لینا اور اس کا خون پی لینا۔ رانی جادوگرنی نے کہا تو گنجی جادوگرنی خوش ہو گئی، کیونکہ وہ بکریوں کا خون بہت شوق سے پیتی تھی۔ تمہیں کسی ایسے طریقے کی تلاش ہے نا جس سے تم ہمیشہ جوان رہو اور تمہاری عمر بھی ہزاروں سال لمبی ہو؟ گنجی جادوگرنی نے غور سے اسے دیکھتے ہوئے کہا، ہاں ہاں، میں تو ایسا راز پانے کے لیے بے قرار رہتی ہوں۔ کیا تمہیں کوئی ایسا راز معلوم ہو گیا ہے؟ رانی جادوگرنی نے بےتابی سے پوچھا۔ تو گنجی جادوگرنی مسکرانے لگی۔ ہاں، آج میں ایسا ہی ایک راز لے کر تمہارے پاس آئی ہوں۔ گنجی جادوگرنی نے کہا، بتاؤ، جلدی بتاؤ، تم میری ایک کیا ساری بکریاں لے لینا۔ رانی جادوگرنی نے بے چین لہجے میں کہا، اطمینان سے بیٹھو، میں تمہیں وہ راز بتانے کے لیے ہی آئی ہوں۔ گنجی جادوگرنی نے کہا، یہ وہ بات ہے گنجی جادوگرنی جس پر میں صبر نہیں کر سکتی، تم بس جلدی سے وہ راز بتا دو۔ رانی جادوگرنی نے بے صبری سے کہا۔ تو گنجی جادوگرنی ایک بار پھر مسکرانے لگی۔ تم راگون جادوگر کو تو جانتی ہو؟ گنجی جادوگرنی نے کہا، ہاں اچھی طرح جانتی ہوں، لیکن تم تو مجھے لمبی عمر والا راز بتا رہی تھی، درمیان میں یہ راگون جادوگر کا ذکر کہاں سے آ گیا؟ رانی جادوگرنی نے بے چین لہجے میں کہا، اس راگون جادوگر نے اپنے ایک آقا سے یہ راز معلوم کیا ہے اور پھر اس سے یہ راز جان کر میں سیدھے تمہارے پاس آ رہی ہوں۔ گنجی جادوگرنی نے کہا، بہت بہت شکریہ، تم میری بہت اچھی سہیلی ہو گنجی جادوگرنی۔ رانی جادوگرنی نے کہا، کیا تمہیں تواہی سیاہ منتر اور جوری سیاہ منتر آتے ہیں؟ گنجی جادوگرنی نے اس سے پوچھا۔ ہاں بہت اچھی طرح آتے ہیں۔ رانی جادوگرنی نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا، بس پھر تمہارا کام بن جائے گا۔ گنجی جادوگرنی نے مطمئن لہجے میں کہا، تم بات لمبی کیے جا رہی ہو، مجھے اصل بات نہیں بتا رہی۔ رانی جادوگرنی نے بے چینی سے کہا، شہزادہ سلیم اور شہزادی نرگس اس وقت پوری دنیا میں 2 ایسے افراد ہیں جن کے دل اگر آگ کے چراغ میں پکا کر کھا لیے جائیں تو عمر کم از کم 1000 سال تک بڑھ سکتی ہے۔ گنجی جادوگرنی نے کہا تو رانی جادوگرنی خوشی سے اچھل پڑی۔ اوہ، تو یہ بات ہے، تو میں ابھی ان دونوں کو اغوا کر لیتی ہوں۔ اور ہاں، یہ آگ کا چراغ کہاں ہے؟ میں تو اس کا نام ہی پہلی بار سن رہی ہوں۔ رانی جادوگرنی نے چونکتے ہوئے پوچھا۔ شہزادہ سلیم اور شہزادی نرگس کو اغوا نہیں کیا جا سکتا۔ اگر انہیں اغوا کیا گیا تو بجائے تمہاری عمر بڑھنے کے تم اسی وقت ختم ہو جاؤ گی۔ تم فکر نہ کرو، راگون جادوگر انہیں ہنسی خوشی اس چراغ تک لے آئے گا۔ گنجی جادوگرنی نے کہا، مگر کیسے؟ ذرا مجھے بھی تو بتاؤ۔ رانی جادوگرنی نے کہا، تو جو مشورہ وہ راگون جادوگر کو دے کر آئی تھی وہ اس نے رانی جادوگرنی کو بھی بتا دیا۔ اس کا مطلب ہے کہ راگون جادوگر بہت آسانی سے شہزادہ سلیم اور شہزادی نرگس کو اس چراغ کے پاس لے آئے گا۔ رانی جادوگرنی نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، ہاں، اور جیسے ہی راگون جادوگر شہزادی اور شہزادے کو لے کر چراغ کے پاس پہنچے تم اس راگون جادوگر کا خاتمہ کر دینا اور پھر شہزادی اور شہزادہ تمہارے قبضے میں ہوں گے اور پھر تم تواہی سیاہ منتر اور جوری سیاہ منتر پڑھ کر عمل مکمل کرنا اور 1000 سال کی عمر پا لینا۔ گنجی جادوگرنی نے کہا، ہاں تمہارا مشورہ ٹھیک ہے، راگون جادوگر مجھ سے بڑا جادوگر نہیں ہے، میں آسانی سے اس کا خاتمہ کر سکتی ہوں۔ تم مشورے بہت اچھی دیتی ہو گنجی جادوگرنی۔ اس مرتبہ رانی جادوگرنی نے خوش ہوتے ہوئے کہا، اب میں نے تمہیں سب کچھ بتا دیا ہے، اب میں تمہاری ساری بکریاں لے جاؤں؟ گنجی جادوگرنی نے رانی جادوگرنی سے پوچھا۔ ہاں ہاں لے جاؤ، میں نے تم سے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ تم میری ساری بکریاں لے جانا۔ رانی جادوگرنی نے کہا تو گنجی جادوگرنی ہی کرتی ہوئی وہاں سے غائب ہو گئی۔ ملک بہادرستان کے بادشاہ کے 2 بیٹے اور ایک بیٹی تھی۔ شہزادہ سلیم اور شہزادی نرگس بڑے بیٹے تھے، وہ دونوں بڑے بہادر اور ذہین تھے، جبکہ شہزادہ زین ابھی 10 سال کا تھا۔ شہزادہ سلیم اور شہزادی نرگس اپنے چھوٹے بھائی سے بہت پیار کرتے تھے اور اس پر جان چھڑکتے تھے۔ ان دنوں اچانک ہی شہزادہ زین بیمار ہو گیا تھا۔ اس کی بیماری کسی کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی۔ تمام حکیموں نے اسے دیکھ لیا تھا لیکن وہ اس کی بیماری کو سمجھنے میں ناکام رہے تھے۔ شہزادہ زین یکدم ہی کمزور اور لاغر ہو گیا تھا۔ وہ 2-3 دنوں میں ہی مہینوں کا بیمار نظر آنے لگا۔ بہادرستان کا ہر باشندہ شہزادہ زین کے لیے اداس اور پریشان تھا کیونکہ بادشاہ بہت ہی نیک اور رحم دل تھا، اسی لیے بہادرستان کا ہر فرد بادشاہ، ملکہ، شہزادوں اور شہزادی سے بہت محبت کرتا تھا۔ شہزادہ سلیم اور شہزادی نرگس تو
लोगों में बहुत ही मकबूल थे, क्योंकि ये दोनों बहन भाई हर वक्त अवाम के दरमियान रहते थे, उनके दुख सुख में शरीक होते थे, इसलिए अवाम भी उनसे बहुत मोहब्बत करती थी। शहजादा सलीम और शहजादी नरगिस भी अपने छोटे भाई की वजह से बहुत परेशान थे। शाही हकीम के अलावा मुल्क के कोने कोने से हकीमों ने आकर शहजादे को देखा था और उसका इलाज करने की कोशिश की थी, लेकिन किसी की दवा ने कोई असर नहीं किया था। इस वक्त बादशाह, मलका, शहजादा सलीम और शहजादी नरगिस शहजादा जैन के कमरे में मौजूद थे। शहजादा जैन पर गशी तारी थी और वो सब उदास बैठे हुए थे। पानी। शहजादा जैन ने गशी के दौरान पानी मांगा तो शहजादी नरगिस ने फौरन ही सोने के कटोरे में पानी भरा और अपने हाथों से उसे पिलाने लगी। वो शहजादे को पानी पिलाकर हटी ही थी कि एक गुलाम कमरे में दाखिल हुआ और उसने शाही आदाब के मुताबिक झुककर सबको बारी बारी सलाम किया। जहां पना एक बुजुर्ग तशरीफ लाए हैं, वो कहते हैं कि वो शहजादा जैन का इलाज जानते हैं। गुलाम ने नहायत ही मोतबाना लहजे में कहा, ओ, उन्हें जल्दी से यहाँ लाओ। बादशाह ने गुलाम से कहा तो वो फौरन ही कमरे से बाहर चला गया। कुछ देर बाद वो गुलाम वापिस आया तो उसके साथ एक बुजुर्ग आदमी था, जिसके सर और दाढ़ी, मूछों के बाल सफेद हो चुके थे। बाबा जी, क्या आप शहजादा जैन का इलाज कर सकते हैं? शहजादी नरगिस ने बुजुर्ग से पूछा। शहजादी साहिबा, हमने ये नहीं कहा था कि हम शहजादे का इलाज करेंगे, बल्कि हमने ये कहा था कि हम शहजादे के इलाज के बारे में जानते हैं। बुजुर्ग ने मोदबाना लहजे में कहा, ये भी बहुत है नेक बुजुर्ग, आप शहजादे के इलाज के बारे में बताएं, हम आपको बहुत सा इनाम देंगे। मलका आलिया ने जल्दी से कहा। मलका आलिया, एक बात हमेशा याद रखिएगा, हम जैसे लोगों को इनाम का कोई लालच नहीं हुआ करता, हम तो बेलौस खिदमत करते हैं। शहजादा जैन का इलाज है आग के चिराग का तेल। ये तेल हासिल करके आप शहजादा जैन के जिस्म पर लगाएं तो शहजादा ठीक हो जाएगा। बुजुर्ग ने कहा तो वो सब हैरान रह गए। नेक बुजुर्ग, ये आग का चिराग कहाँ है? शहजादा सलीम ने बुजुर्ग से पूछा। मुल्क संगपुर का एक उजड़ा हुआ शहर है रोशनाबाद। उस शहर में एक सफेद गुंबद है, उस गुंबद के करीब ही ये चिराग मौजूद है, जो 4 फुट लंबा और 2 फुट चौड़ा है। बुजुर्ग ने कहा, हम अभी अपने आदमी भेजते हैं, वो उस चिराग से तेल ले आएंगे। बादशाह ने कहा, यह काम आदमियों ने नहीं करना, बल्कि शहजादा सलीम और शहजादी नरगिस दोनों खुद जाएं और तेल लेकर आएं। अगर ये खुद ना गए तो फिर शहजादा जैन का इलाज नहीं हो सकेगा। बुजुर्ग ने कहा, हमें अपने भाई से बहुत मोहब्बत है और हम उसके लिए उसी चिराग का तेल लेने जरूर जाएंगे। शहजादी नरगिस ने कहा, खुश रहो, तुम जैसी बहन हर भाई को मिले तो कोई भाई बीमार ना हो। बुजुर्ग ने खुश होते हुए कहा और फिर मजीद कोई बात किए बगैर वो उस कमरे से बाहर चला गया। सलीम भाई, हमें अभी रवाना हो जाना चाहिए। शहजादी नरगिस ने शहजादा सलीम से कहा। हाँ, हम भी यही सोच रहे हैं। शहजादा सलीम ने कहा, आप चंद मुहाफिजों को साथ ले जाएं। बादशाह ने कहा, जी अब्बा हजूर, हम एक मुहाफिज दस्ता अपने साथ ले जाते हैं। शहजादा सलीम ने मोदबाना लहजे में कहा और उसके बाद वो शहजादी नरगिस को साथ लेकर उस कमरे से बाहर निकल गया। उम्रो यार मूरस जिन का इलाज करने के बाद वापिस सरदार अमीर हमजा के लश्कर में पहुंच गया। अभी चूंकि रात बाकी थी, इसलिए वो सो गया। सुबह उसने सरदार अमीर हमजा से मुलाकात की और संगपुर जाने की इजाजत तलब की, तो सरदार अमीर हमजा ने इजाजत दे दी। उम्रो यार अपने घोड़े बिजली पर सवार हुआ और मुल्क संगपुर के लिए चल पड़ा। बिजली बर्क रफ्तार घोड़ा था, इसलिए उमरू को पसंद था। उमरू यार सारा दिन सफर में रहा। रात को वो एक छोटे से कस्बे में पहुंच गया। उसने रात उसी कस्बे में गुजारने का फैसला किया और फिर उस कस्बे की इकलौती सराय में उसने क्याम किया। अगले दिन उसका सफर सुबह सवेरे ही शुरू हो गया। उस दिन शाम होने से पहले वो मुल्क संगपुर के शहर रोशनाबाद पहुंच गया। उस शहर में कोई इंसान नजर नहीं आ रहा था, यहाँ तक कि कोई जानवर या परिंदा भी दिखाई नहीं दे रहा था। शहर की इमारतें खाली पड़ी हुई थीं। उमरू यार का घोड़ा अब नहायत आहिस्तगी से चल रहा था। उमरू चारों तरफ गौर से देखता हुआ आगे बढ़ रहा था। फिर उसे सफेद गुंबद वाला मैदान भी नजर आ गया। उस मैदान के इर्द गिर्द ईंटों की चारदीवारी भी बनी हुई थी। उमरू समझ गया कि यही वो मैदान है जिसमें आग का चिराग मौजूद है। उमरू दिल ही दिल में बहुत खुशी महसूस कर रहा था। सफेद गुंबद के करीब पहुंचकर उमरू घोड़े से नीचे उतरा और फिर दीवार पर चढ़कर उसने अंदर झांका तो वो हैरान रह गया। चिराग अंदर जल रहा था। चिराग में आग रोशन थी, जिसके शोले बहुत बुलंदी तक जा रहे थे। चिराग की एक तरफ एक शहजादा और शहजादी खड़े नजर आ रहे थे।
جبکہ دوسری طرف ایک جادوگر دکھائی دے رہا تھا جو اس وقت ایک منتر پڑھنے میں مصروف تھا، جبکہ ان کے قریب ہی ایک عورت کا چہرہ دکھائی دے رہا تھا جو انہیں غور سے دیکھ رہی تھی۔ امرو نے بس ایک لمحے کے لیے انہیں دیکھا اور پھر دیوار سے نیچے اتر گیا۔ وہ حیران ہو رہا تھا کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ اس نے سنہری تختی سے پوچھنے کا فیصلہ کیا اور پھر اس نے جلدی سے زنبیل سے سنہری تختی نکال لی۔ سنہری تختی، مجھے بتایا جائے کہ اندر یہ سب لوگ کون ہیں؟ امرو نے سنہری تختی سے پوچھا۔ امرو کو بتایا جاتا ہے کہ اندر راغون جادوگر ایک مخصوص منتر پڑھ رہا ہے۔ اس منتر کے مکمل ہونے پر اس نے شہزادہ سلیم اور شہزادی نرگس کو ذبح کرنا ہے۔ راغون جادوگر کا منتر مکمل ہونے والا ہے اور امرو کو چاہیے کہ وہ فوراً اندر جائے اور راغون جادوگر کا خاتمہ کر دے۔ سنہری تختی پر حروف ابھرے اور امرو کے پڑھنے کے بعد مٹ گئے۔ امرو نے جلدی سے سنہری تختی واپس زنبیل میں ڈالی اور پھر اس نے طلسمی انگوٹھی نکال کر پہن لی تاکہ راغون جادوگر کا کوئی جادو اس پر اثر نہ کر سکے۔ اس کے بعد امرو نے زنبیل سے تلوار حیدری نکالی اور پھر وہ دیوار پر چڑھا اور دوسری طرف کود گیا۔ اس کے کودنے سے ہلکا سا دھماکہ ہوا۔ اب اس نے دیکھا کہ وہ راغون جادوگر تلوار لیے شہزادہ سلیم اور شہزادی نرگس کی طرف بڑھ رہا ہے۔ شہزادے اور شہزادی کی آنکھوں میں خوف کے تاثرات تھے۔ امرو کے کودنے کی آواز سن کر راغون جادوگر نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ امرو کو تلوار سنبھالے اپنی طرف بڑھتے دیکھ کر راغون جادوگر حیران رہ گیا۔ کون ہو تم اور یہاں کیوں آئے ہو؟ راغون جادوگر نے گرجدار آواز میں کہا۔ میں ہوں عیار زماں، موت جادوگراں، خواجہ امرو عیار۔ امرو عیار نے اس کے قریب پہنچتے ہوئے کہا، کیا تم جادوگر ہو؟ راغون جادوگر نے اسے غور سے دیکھتے ہوئے پوچھا، تم نے سنا نہیں میں نے کیا کہا؟ میں جادوگروں کی موت ہوں۔ میں جادوگروں کا دشمن امرو عیار ہوں۔ جادوگر میرا نام سن کر کانپنے لگتے ہیں۔ امرو عیار نے کہا، میں تو نہیں کانپا تمہارا نام سن کر۔ راغون جادوگر نے منہ بناتے ہوئے کہا، ابھی جب تمہارا جسم تڑپنا شروع کرے گا تو تمہاری روح کانپنے لگے گی۔ امرو عیار نے کہا، بس بہت باتیں کر لی تم نے، اب بھاگ جاؤ ورنہ میں تمہیں جلا کر بھسم کر دوں گا۔ راغون جادوگر نے کہا، اگر تم ان دونوں معصوم بچوں سے معافی مانگ لو تو میں تمہاری جان بخشی کر سکتا ہوں، ورنہ تمہاری موت یقینی ہے۔ امرو عیار نے کہا تو راغون جادوگر کو یکدم غصہ آ گیا۔ اس نے تلوار بلند کی اور بجلی کی سی تیزی سے امرو پر حملہ کر دیا۔ امرو نے اس کا وار اپنی تلوار پر روکا۔ دونوں تلواریں ٹکرائیں تو چنگاریاں سی پیدا ہوئیں۔ امرو نے زور لگا کر اسے پیچھے دھکیل دیا اور پھر آگے بڑھ کر اس پر وار کر دیا۔ امرو نے یہ وار بہت ہی ہلکے انداز میں کیا تھا۔ راغون جادوگر نے بھی یہ وار اپنی تلوار پر روکا اور پیچھے ہٹنے لگا۔ پیچھے ہٹتے ہوئے اس نے یکدم امرو کے سینے میں لات ماری تو امرو اچھل کر دور جا گرا۔ امرو کے گرتے ہی راغون جادوگر نے بجلی کی سی تیزی سے ایک بار پھر اس پر تلوار سے وار کیا، مگر امرو نے کروٹیں بدل کر خود کو اس کے وار سے بچایا اور پھر وہ اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ کھڑے ہوتے ہی امرو نے تلوار بلند کی، لیکن اس سے پہلے کہ وہ راغون جادوگر پر وار کرتا، راغون جادوگر نے منتر پڑھ کر اس کی طرف ہاتھ کا اشارہ کیا اور اس کے ہاتھ سے یکدم کئی تیر نکل کر امرو کی طرف بڑھے، لیکن تیر امرو سے ٹکراتے ہی پھول بن کر نیچے گر گئے۔ چونکہ یہ جادو کا وار تھا اور امرو نے طلسمی انگوٹھی پہنی ہوئی تھی جس کی وجہ سے اس پر کوئی جادو اثر نہیں کر سکتا تھا، اس لیے جادوگر کا یہ وار خالی گیا۔ اپنے وار کو خالی جاتے دیکھ کر راغون جادوگر کی آنکھوں میں حیرت پیدا ہوئی۔ تو تم اصل میں جادوگر ہی ہو؟ راغون جادوگر نے کہا۔ میں لعنت بھیجتا ہوں جادوگروں پر، امرو عیار نے غصے سے کہا۔ تو راغون جادوگر نے زور سے زمین پر پاؤں مارا اور زمین پھٹی اور زمین میں سے 3 طلسمی پتلے نکل آئے جن کے ہاتھوں میں تلواریں تھیں۔ طلسمی پتلوں نے فوراً ہی امرو کو گھیر لیا اور پھر ایک ہی وقت میں اس پر حملہ آور ہو گئے۔ امرو عیار نے لٹو کی طرح گھومتے ہوئے تلوار چلائی تو تینوں طلسمی پتلے اس کی تلوار کی زد میں آ گئے اور پھر جیسے ہی تلوار حیدری نے ان کو چھوا ان تینوں کو آگ لگ گئی۔ اپنے طلسمی پتلوں کا یہ حال دیکھ کر راغون جادوگر نے ایک اور منتر پڑھا اور امرو کی طرف اشارہ کیا۔ اس کے ہاتھ کی 5 انگلیوں سے آگ کے شعلے نکل کر امرو کی طرف بڑھے، لیکن یہ شعلے امرو سے ٹکراتے ہی بجھ گئے۔ بس تم نے بہت وار کر لیے، اب میری باری ہے، امرو عیار نے راغون جادوگر سے کہا اور پھر اس نے برق رفتاری سے آگے بڑھ کر راغون جادوگر کی گردن پر بھرپور وار کیا۔ راغون جادوگر نے بچنے کی بہت کوشش کی لیکن اس مرتبہ وہ بچ نہ سکا۔ تلوار حیدری نے اس کی گردن اس کے جسم سے الگ کر دی اور راغون جادوگر کا جسم تڑپنے لگا
اور وہاں اندھیرا چھا گیا۔ میرا نام راگون جادوگر تھا۔ افسوس میں عمرو عیار کے ہاتھوں مارا گیا۔ اس اندھیرے میں راگون جادوگر کی روتی ہوئی آواز سنائی دی اور پھر اندھیرا چھٹ گیا۔ عمرو نے دیکھا اب چراغ کی آگ بجھ چکی تھی۔ چل زنبیل کے اندر، عمرو نے زنبیل کا منہ کھولتے ہوئے کہا تو چراغ اچھل کر زنبیل کے اندر چلا گیا۔ اب عمرو نے اپنے ارد گرد کا جائزہ لیا اور وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ وہ شہزادہ اور شہزادی وہاں سے غائب تھے اور وہ عورت بھی نظر نہیں آ رہی تھی جس کا اس نے چہرہ دیکھا تھا۔ ابھی عمرو عیار سوچ ہی رہا تھا کہ وہ کہاں جا سکتے ہیں کہ چار دیواری کی دوسری طرف موجود دروازہ یکدم کھلا۔ یہ دروازہ پہلے سے دیوار میں موجود تھا، لیکن عمرو نے پہلے اس دروازے کی طرف دھیان نہیں دیا تھا۔ دروازہ کھلتے ہی سپاہیوں کا ایک دستہ اندر آ گیا۔ اندر آتے ہی انہوں نے عمرو عیار کو گھیر لیا۔ شہزادہ اور شہزادی کہاں ہیں؟ ایک سپاہی نے عمرو سے پوچھا۔ عمرو نے ادھر ادھر دیکھا تو اب راگون جادوگر کی لاش بھی غائب ہو چکی تھی۔ میں تو شہزادے اور شہزادی کے بارے میں کچھ نہیں جانتا، عمرو نے کہا۔ شہزادہ حضور اور شہزادی صاحبہ یہاں موجود تھے، جلدی بتاؤ کہ تم نے انہیں کہاں غائب کیا ہے؟ ایک سپاہی نے سخت لہجے میں پوچھا۔ میں نے کہا نا، میں ان کے بارے میں کچھ نہیں جانتا، عمرو عیار نے کہا۔ اسے گرفتار کر لو، یہ شہنشاہ معظم کے سامنے پیش ہوگا تو خود ہی زبان کھول دے گا، ایک سپاہی نے دوسرے سپاہیوں سے کہا۔ تو انہوں نے فوراً ہی عمرو کو گرفتار کر لیا۔ جب راگون جادوگر منتر پڑھ رہا تھا تو شہزادہ سلیم اور شہزادی نرگس اس کے قریب موجود تھے۔ اس دوران رانی جادوگرنی بھی وہاں آ گئی تھی۔ وہ راگون جادوگر کو منتر پڑھتے دیکھ رہی تھی۔ چونکہ راگون جادوگر منتر پڑھنے میں مصروف تھا، اس لیے اس نے رانی جادوگرنی کو دیکھا نہیں تھا۔ رانی جادوگرنی کا ارادہ تھا کہ جیسے ہی راگون جادوگر شہزادے اور شہزادی کا دل نکالے گا، وہ راگون جادوگر پر حملہ کر دے گی اور اسے ختم کر کے شہزادے اور شہزادی کا دل حاصل کر لے گی۔ لیکن اس سے پہلے کہ راگون جادوگر اپنا منتر پورا کرتا، اس نے ایک دبلے پتلے سے انسان کو دیوار پر سے کودتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ اس انسان کے ہاتھ میں تلوار تھی اور وہ راگون جادوگر کی طرف بڑھ رہا تھا۔ گنجی جادوگرنی، او گنجی جادوگرنی، رانی جادوگرنی نے گنجی جادوگرنی کو آوازیں دیتے ہوئے کہا۔ ہاں رانی جادوگرنی، کیا بات ہے؟ اگلے ہی لمحے گنجی جادوگرنی نے اس کے قریب ظاہر ہوتے ہوئے کہا، یہ دبلا پتلا کمزور سا انسان کون ہے؟ رانی جادوگرنی نے گنجی جادوگرنی سے پوچھا۔ تو گنجی جادوگرنی نے اس طرف دیکھا اور پھر اس کے چہرے پر فکر مندی کے تاثرات پھیل گئے۔ او، یہ یہاں کیسے پہنچ گیا؟ اب راگون جادوگر کی خیر نہیں، گنجی جادوگرنی نے پریشان سے لہجے میں کہا۔ تم پریشان ہو گئی ہو؟ کون ہے یہ؟ رانی جادوگرنی نے اسے پریشان ہوتے دیکھ کر پوچھا۔ کیا تم اسے نہیں جانتی؟ گنجی جادوگرنی نے کہا۔ تو رانی جادوگرنی نے انکار میں سر ہلا دیا۔ یہ جادوگروں کا مشہور دشمن عمرو عیار ہے، گنجی جادوگرنی نے کہا۔ تو یہ ہے عمرو عیار، میں نے اس کی بہت شہرت سنی ہوئی ہے، رانی جادوگرنی نے چونکتے ہوئے کہا۔ اس دوران راگون جادوگر اور عمرو عیار میں مقابلہ شروع ہو گیا تھا۔ کیا یہ عمرو عیار راگون جادوگر کو شکست دے دے گا؟ رانی جادوگرنی نے پوچھا۔ ہاں، مجھے یقین ہے کہ ایسا ہی ہوگا، گنجی جادوگرنی نے کہا۔ یہ تو بہت برا ہوا، رانی جادوگرنی نے کہا۔ رانی جادوگرنی، ان دونوں کو لڑنے دو، آؤ ہم بھاگ چلیں، گنجی جادوگرنی نے کہا۔ بزدلوں والی باتیں مت کرو، میں شہزادی اور شہزادے کو لیے بغیر یہاں سے نہیں جا سکتی۔ لمبی عمر پانے کا ایک ہی تو موقع ملا ہے، کیا میں یہ موقع ہاتھ سے نکل جانے دوں؟ رانی جادوگرنی نے کہا۔ اب عمرو عیار درمیان میں ٹپک پڑا ہے، اب ہماری جانوں کو خطرہ ہے، گنجی جادوگرنی نے کہا۔ خطرہ ہے تو ہوتا رہے، میں تو اب شہزادے اور شہزادی کو ساتھ لے کر جاؤں گی، رانی جادوگرنی نے ضد کرتے ہوئے کہا۔ تم اس خطرے میں کودنا چاہتی ہو تو کودو، میں تو جا رہی ہوں، گنجی جادوگرنی نے کہا۔ ٹھیک ہے، تم جانا چاہتی ہو تو چلی جاؤ، لیکن یاد رکھو، اگر عمرو عیار مجھ تک پہنچ گیا تو میں اسے تمہارا نام بتا دوں گی اور اسے یہ بھی بتا دوں گی کہ تمہارے پاس بہت بڑا خزانہ ہے، اور پھر وہ تمہیں مار کر ہی تمہارا پیچھا چھوڑے گا، رانی جادوگرنی نے کہا۔ میں کہاں پھنس گئی ہوں رانی جادوگرنی، میں تو تمہاری مدد کے لیے آئی تھی اور اب تم مجھے ہی دھمکیاں دے رہی ہو، گنجی جادوگرنی نے پریشان لہجے میں کہا۔ بس تم خاموشی سے میرے ساتھ کھڑی رہو، تمہیں کچھ بھی نہیں ہوگا، یہ میرا وعدہ ہے، رانی جادوگرنی نے کہا۔ تو گنجی جادوگرنی اپنے ہونٹ کاٹنے لگی، جبکہ رانی جادوگرنی عمرو عیار اور راگون جادوگر کے درمیان مقابلہ دیکھنے لگی، جو اب عروج پر پہنچ چکا تھا۔ پھر ان کی توقع کے عین مطابق عمرو کا داؤ چل گیا اور راگون جادوگر کا سر تن سے جدا ہو گیا۔ راگون جادوگر کے مرتے ہی وہاں اندھیرا پھیل گیا
और इस अंधेरे से फायदा उठाते ही रानी जादूगरनी ने शहजादे और शहजादी को उठाया और वहां से गायब हो गई। गंजी जादूगरनी भी उसके हमरा थी। वो शहजादे और शहजादी को लेकर अपने महल में आ गई और उसने उन दोनों को एक कमरे में बंद कर दिया। अब जब उमरू अय्यार वहां से चला जाएगा तो हम वहां से चिराग उठाकर यहाँ ले आएंगे और मंतर अपनी हवेली में ही पड़ेंगे। रानी जादूगरनी ने गंजी जादूगरनी से कहा। इस मैदान से उमरू अय्यार ने और कहीं नहीं जाना, वो सीधा यहीं आएगा। गंजी जादूगरनी ने कहा, अगर वो उस हवेली में आया तो मारा जाएगा। अब जरा तुम ये देखो कि वो क्या कर रहा है और किस जगह पर है। रानी जादूगरनी ने गंजी जादूगरनी से कहा तो उसने आंखें बंद कर ली। ओ, शहजादा सलीम और शहजादी नरगिस के मुहाफिज दस्ते ने उसे गिरफ्तार कर लिया है और वो उसे बादशाह के पास ले जा रहे हैं। गंजी जादूगरनी ने कहा, ये तो बहुत अच्छी खबर सुनाई है तुमने। उमरू अय्यार की गिरफ्तारी से हमें ज्यादा वक्त मिलेगा। रानी जादूगरनी ने खुश होते हुए कहा, हाँ, वो समझ रहे हैं कि शहजादे और शहजादी को उमरू ने गायब किया है। गंजी जादूगरनी ने कहा, तुम उमरू अय्यार को छोड़ो और ये मालूम करो कि उस चिराग को कैसे हासिल किया जा सकता है। रानी जादूगरनी ने कहा तो गंजी जादूगरनी ने एक बार फिर आंखें बंद कर ली। चंद लम्हों बाद उसने आंखें खोली तो वो परेशान लग रही थी। क्या हुआ है, तुम बहुत परेशान लग रही हो? रानी जादूगरनी ने पूछा। हाँ, परेशान होने की ही बात है, वो आग का चिराग गायब है। गंजी जादूगरनी ने कहा। क्या कहा? आग का चिराग गायब है? लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? रानी जादूगरनी ने हैरान होते हुए कहा। हाँ, मैंने उसे हर जगह तलाश किया है लेकिन वो मुझे कहीं नजर नहीं आ रहा। गंजी जादूगरनी ने परेशान लहजे में कहा। उसे ढूंढो गंजी जादूगरनी, उसके बगैर तो मेरा अमल मुकम्मल नहीं होगा। रानी जादूगरनी ने चिल्लाते हुए कहा। मैं उसे तलाश कर रही हूँ लेकिन वो मुझे कहीं दिखाई नहीं दे रहा। गंजी जादूगरनी ने एक बार फिर अपनी आंखें बंद करते हुए कहा, उसे हर कीमत पर ढूंढना जरूरी है वरना मैं लंबी उम्र कैसे पा सकूंगी। रानी जादूगरनी ने कहा, नहीं, इस पूरी दुनिया पर आग के चिराग का कोई नामो निशान नहीं है। गंजी जादूगरनी ने अपनी आंखें खोलते हुए कहा, ऐसा कैसे हो सकता है? हम अभी तो आग का चिराग मैदान में छोड़कर आए हैं। रागून जादूगर मारा गया, उमरू अय्यार गिरफ्तार हो गया है, शहजादा और शहजादी बेहोशी के आलम में हमारे पास हैं और हम दोनों ने भी वो आग का चिराग नहीं उठाया, तो फिर वो चिराग कहाँ चला गया? रानी जादूगरनी ने परेशान लहजे में कहा और फिर एक ख्याल ने उसे चौंका दिया। कहीं गंजी जादूगरनी मुझे धोखा तो नहीं दे रही? रानी जादूगरनी ने अपने दिल में सोचा, मगर फिर उसे ख्याल आया कि वो तो उस चिराग के बारे में जानती ही नहीं थी। उसे गंजी जादूगरनी ने ही उस चिराग के बारे में बताया था। अगर उसे धोखा देना होता तो वो उसे आकर बताती ही क्यों? यही सोचकर रानी जादूगरनी मुतमईन हो गई। मैं अपने जादू के कमरे में जाती हूँ और मालूम करके आती हूँ कि यह आग का चिराग कहाँ गायब हो गया है। रानी जादूगरनी ने गंजी जादूगरनी से कहा और फिर वो अपने जादुई कमरे में आ गई। इस कमरे में बहुत से बुत रखे हुए थे। दीवारों पर मुख्तलिफ जादूगरों और जादूगरनियों की तस्वीरें लगी हुई थी। एक कोने में एक इंसानी खोपड़ी रखी हुई थी। रानी जादूगरनी उस खोपड़ी के सामने बैठकर मंत्र पढ़ने लगी। जब मंत्र पढ़कर उसने खोपड़ी पर फूंक मारी तो खोपड़ी 2-3 फुट बुलंद हो गई। रानी जादूगरनी जिंदाबाद, रानी जादूगरनी जिंदाबाद। खोपड़ी में से आवाज सुनाई दी, ए खोपड़ी, मैं रागून जादूगर से आग का चिराग हासिल करने गई थी। वहां उमरू अय्यार और रागून जादूगर के दरमियान लड़ाई हो गई जिसके नतीजे में रागून जादूगर मारा गया। अब मुझे वो आग का चिराग नजर नहीं आ रहा, तो मुझे बताओ कि वो चिराग कहाँ है? रानी जादूगरनी ने खोपड़ी से पूछा। वो चिराग तो उमरू अय्यार की जंबील में पहुंच गया है। खोपड़ी ने कहा, ओह, ये तो बहुत बुरा हुआ, अब मैं उसे कैसे हासिल कर सकती हूँ? रानी जादूगरनी ने परेशान लहजे में कहा, अब आग का चिराग हासिल करना मुमकिन नहीं रहा। रानी जादूगरनी, खोपड़ी ने कहा, वो चिराग मेरे लिए जिंदगी और मौत का मसला बन गया है। मैं उसे हर कीमत पर हासिल करना चाहती हूँ। तुम बताओ मैं उसे हासिल करने के लिए क्या करूं? रानी जादूगरनी ने कहा, उमरू अगर तुम्हें वो चिराग खुद दे दे तो ठीक है, दूसरी सूरत में ऐसा होना मुमकिन नहीं है। खोपड़ी ने कहा, मैं ऐसा कौन सा तरीका इख्तियार करूं कि उमरू अय्यार वो चिराग खुद मुझे दे दे? रानी जादूगरनी ने पूछा, तुम उसे कोई मजलूम लड़की बनकर मिलो और उसे कोई फर्जी कहानी सुनाओ और फिर उसे चिराग देखने की फरमाइश करो। जैसे ही वो चिराग थैले से निकाले तुम उससे चिराग और थैला झपट लो और फौरन वहां से गायब हो जाओ। जब उमरू का थैला उससे दूर हो जाएगा तो फिर उमरू तुम्हारा कुछ बिगाड़ नहीं सकेगा। खोपड़ी ने कहा, हाँ, तुम ठीक कहती हो, उमरू की सारी ताकत उस थैले में है। अगर वो थैला उमरू से दूर हो जाए
तो उसे मारना बहुत आसान हो जाएगा, रानी जादूगरनी ने कहा। और फिर उसने खोपड़ी पर फूंक मारी तो खोपड़ी पहले वाली जगह पर आकर बेजान हो गई। रानी जादूगरनी इस कमरे से निकलकर पहले वाले कमरे में आ गई, जहां गंजी जादूगरनी उसकी मुंतजिर थी। कुछ मालूम हुआ आग के चिराग के बारे में? गंजी जादूगरनी ने रानी जादूगरनी से पूछा। वो चिराग उमरू के थैले में पहुंच गया है, रानी जादूगरनी ने कहा। इसका मतलब है कि अब उस चिराग का मिलना मुमकिन नहीं है, गंजी जादूगरनी ने कहा। मैंने ये चिराग हर सूरत में हासिल करना है, मैं इसलिए कोई ना कोई तरकीब सोच ही लूंगी। अब अगर तुम जाना चाहो तो जा सकती हो, रानी जादूगरनी ने कहा। हाँ, मुझे एक जरूरी काम से जाना है, इसलिए मैं चलती हूँ। अगर तुम्हें मेरी मदद की जरूरत पड़े तो फौरन मुझे आवाज दे लेना, मैं जहां कहीं भी हुई फौरन तुम्हारे पास आ जाऊंगी, गंजी जादूगरनी ने कहा। और फिर वो फौरन ही वहां से गायब हो गई, क्योंकि वो उमरू अय्यार की वजह से डर महसूस कर रही थी। उमरू से तो ऐसे ही डर रही है जैसे उमरू इंसान ना हो मौत हो, रानी जादूगरनी ने बड़बड़ाते हुए कहा। और फिर वो सोचने लगी कि उमरू अय्यार से आग का चिराग कैसे हासिल किया जाए। जहां पना ये है वो शख्स जिसने शहजादे और शहजादी को गायब कर दिया है। मुहाफिज ने मुल्क बहादुरिस्तान के बादशाह के सामने उमरू अय्यार को पेश करते हुए मौदबाना लहजे में कहा, ए अजनबी, तुमने शहजादे और शहजादी को क्यों गायब कर दिया है? बादशाह ने उमरू अय्यार से पूछा। हजूर का इकबाल बुलंद हो जहां पना, शहजादे और शहजादी के गायब होने में मेरा कोई हाथ नहीं है। एक आम इंसान किसी को भला कैसे गायब कर सकता है? उमरू अय्यार ने मौदबाना लहजे में कहा। जहां पना, इस मैदान में इस शख्स के अलावा और कोई नहीं था। हमारे सामने शहजादा हजूर और शहजादी साहिबा उस मैदान में गए। जब उन्हें मैदान में गए काफी देर हो गई और वो वापस नहीं आए तो हमें तशवीश हुई। हम मैदान में दाखिल हुए तो शहजादा और शहजादी हमें कहीं नजर नहीं आए, सिर्फ ये शख्स वहां मौजूद था। हम इसे गिरफ्तार करके आपके पास ले आए हैं, एक सिपाही ने तफसील बताते हुए कहा। तुम क्या कहते हो अजनबी, क्या तुमने शहजादे और शहजादी को वहां नहीं देखा? बादशाह ने पूछा। मैंने उन्हें वहां देखा था जहां पना, उमरू अय्यार ने कहा। जब तुमने उन्हें वहां देखा था तो फिर वो वहां से कहां गायब हो गए? बादशाह ने कहा। जहां पना, वहां शहजादे और शहजादी के साथ एक जादूगर भी मौजूद था, जिसका नाम रागून जादूगर था। वो शहजादा और शहजादी को कत्ल करना चाहता था। मैंने उस जादूगर का मुकाबला किया और उसे कत्ल कर दिया। इस दौरान शहजादा हजूर और शहजादी साहिबा गायब हो गए। उमरू अय्यार ने कहा। तुमने जादूगर का मुकाबला किया, क्या तुम किसी जादूगर का मुकाबला कर सकते हो? बादशाह ने हैरत से कहा। जी हाँ, मैं अय्यार जमा मौत जादूगरा ख्वाजा उमरू अय्यार हूँ। मेरा तो काम ही जादूगरों से लड़ना और उन्हें कत्ल करना है, उमरू अय्यार ने कहा। तो आप ख्वाजा उमरू अय्यार हैं, सरदार अमीर हमजा के मसाइब? बादशाह ने बुरी तरह चौंकते हुए कहा। जी हाँ शाह मौजम, मैं ही ख्वाजा उमरू अय्यार हूँ, उमरू अय्यार ने मोदबाना लहजे में कहा। इन्हें फौरन खोला जाए, ये तो बहुत मुअज्जिज हस्ती हैं, इनकी शोहरत तो दूर दूर तक फैली हुई है, बादशाह ने मुहाफिजों को हुक्म देते हुए कहा। तो एक मुहाफिज ने आगे बढ़कर उमरू अय्यार की रस्सियां खोल दी। जल्लाद को बुलाया जाए और इन सिपाहियों के सर तन से जुदा कर दिए जाएं, जिन्होंने ख्वाजा उमरू अय्यार को गिरफ्तार किया है, बादशाह ने कहा। तो तमाम सिपाही थर थर कांपने लगे और फौरन ही वहां एक जल्लाद भी पहुंच गया। जहां पना, मेरी एक गुजारिश है, उमरू अय्यार ने मोदबाना लहजे में कहा। आप बताएं, आपकी यहाँ हर बात मानी जाएगी, बादशाह ने कहा। इन सिपाहियों की जान बख्शी कर दी जाए, क्योंकि ये मुझे जानते नहीं थे, उमरू अय्यार ने कहा। ख्वाजा उमरू अय्यार की सिफारिश पर तमाम सिपाहियों की जान बख्शी की जाती है, बादशाह ने फौरन ही खुश होते हुए कहा। और बादशाह का हुक्म सुनकर तमाम सिपाहियों के चेहरे खुशी से खिल उठे और उन्होंने शुक्रगुजार नजरों से उमरू अय्यार को देखा। और फिर वो एहतरामन बादशाह के सामने झुक गए और बादशाह ने उन्हें दरबार से जाने का हुक्म दिया तो वो दरबार से चले गए। जबकि उमरू अय्यार को बादशाह के करीब ही कुर्सी दी गई तो उमरू अय्यार कुर्सी पर बैठ गया। शहजादा सलीम और शहजादी नरगिस की गुमशुदगी ने हमें परेशान कर दिया है, बादशाह ने उमरू अय्यार से कहा। जहां पना, आप इस गुलाम को बताएं कि शहजादा हजूर और शहजादी साहिबा वहां किस लिए गए थे? उमरू अय्यार ने इंतहाई मोदबाना लहजे में कहा। हमारा छोटा शहजादा बीमार है, हमने उसका बहुत इलाज करवाया, सब हकीमों ने उसे देखा लेकिन उसकी बीमारी किसी हकीम की समझ में नहीं आई। शहजादा सलीम और शहजादी नरगिस अपने छोटे भाई से बहुत मोहब्बत करते हैं और वह अपने भाई की बीमारी की वजह से बहुत परेशान थे। एक दिन एक बुजुर्ग आए और उन्होंने बताया कि संगपुर के शहर रोशन आबाद में एक चिराग है जिसे आग का चिराग कहा जाता है।
اگر اس چراغ کا تیل شہزادے کے جسم پر لگایا جائے تو شہزادہ تندرست ہو جائے گا۔ بادشاہ نے کہا، تیل تو غلام بھی لے آتے، شہزادے اور شہزادی کو جانے کی کیا ضرورت تھی؟ امرو عیار نے کہا، بزرگ نے کہا تھا کہ اگر شہزادہ اور شہزادی یہ تیل خود لائیں گے تو فائدہ ہوگا ورنہ نہیں۔ بادشاہ نے کہا تو امرو عیار سمجھ گیا کہ راغون جادوگر شہزادے اور شہزادی کو ان کی مرضی سے وہاں لے جانا چاہتا تھا، اور اسی لیے اس نے یہ ڈھونگ رچایا تھا۔ جہاں پناہ وہ بزرگ اصل میں وہی راغون جادوگر تھا جو شہزادے اور شہزادی کو ان کی مرضی سے وہاں میدان میں لے جانا چاہتا تھا۔ امرو عیار نے کہا، مگر وہ انہیں وہاں کیوں لے جانا چاہتا تھا؟ اور اب جب کہ راغون جادوگر مارا جا چکا ہے تو شہزادہ اور شہزادی کہاں ہے؟ بادشاہ نے امرو عیار سے پریشان لہجے میں پوچھا۔ جہاں پناہ اس میدان میں نے ایک عورت کی جھلک دیکھی تھی، مجھے لگتا ہے وہ عورت جادوگرنی تھی اور اس نے شہزادے اور شہزادی کو غائب کیا ہے۔ امرو عیار نے کہا، اب کیا ہوگا؟ ہمارے بچے کیسے واپس آئیں گے؟ بادشاہ نے پریشان ہوتے ہوئے کہا، آپ پریشان نہ ہوں جہاں پناہ، انہیں اب صحیح سلامت واپس لانا میری ذمہ داری ہے۔ امرو عیار نے بادشاہ کو تسلی دیتے ہوئے کہا، خواجہ امرو، ہم نے آپ کی بہت شہرت سنی ہے، ہمیں یقین ہے کہ آپ ہمارے شہزادے اور شہزادی کو واپس لے آئیں گے۔ جیسے ہی آپ انہیں واپس لائیں گے ہم اپنے ملک کا آدھا خزانہ آپ کو انعام میں دے دیں گے۔ بادشاہ نے کہا تو آدھا خزانہ انعام میں ملنے کا سن کر امرو عیار خوش ہو گیا، لیکن اس نے اپنی خوشی ظاہر نہ ہونے دی۔ جہاں پناہ جادوگروں کے خلاف لڑنا تو میرا کام ہے، اور یہ کام میں کسی لالچ کے تحت نہیں کرنا چاہتا۔ امرو عیار نے انتہائی مؤدبانہ لہجے میں کہا، ہم جانتے ہیں کہ آپ کسی لالچ کے تحت یہ کام نہیں کرتے، لیکن ہم اپنی خوشی سے آپ کو یہ انعام دیں گے اور ہمیں امید ہے آپ ہمارا انعام قبول کریں گے۔ بادشاہ نے کہا، یہ غلام آپ کا حکم تو ٹال نہیں سکتا۔ امرو عیار نے ادب سے سر جھکاتے ہوئے کہا، اور پھر اس نے بادشاہ سے اجازت لی اور شاہی محل سے باہر آ گیا۔ شاہی محل سے نکل کر امرو عیار ایک ویران جگہ پر پہنچ گیا اور پھر اس نے زنبیل سے سنہری تختی نکال لی۔ سنہری تختی، مجھے بتایا جائے کہ راغون جادوگر کس مقصد کے تحت شہزادے اور شہزادی کو قتل کرنا چاہتا تھا؟ امرو عیار نے سنہری تختی سے پوچھا۔ امرو کو بتایا جاتا ہے کہ راغون جادوگر شہزادہ سلیم اور شہزادی نرگس کا دل نکال کر آگ کے چراغ پر پکا کر کھانا چاہتا تھا۔ اس طرح کرنے سے اس کی عمر میں 1000 سال کا اضافہ ہو جانا تھا۔ سنہری تختی پر حروف ابھرے تو امرو عیار ساری بات سمجھ گیا۔ سنہری تختی، مجھے بتایا جائے کہ اب شہزادہ سلیم اور شہزادی نرگس کہاں ہیں؟ امرو عیار نے سنہری تختی سے پوچھا۔ امرو عیار کو بتایا جاتا ہے کہ شہزادہ اور شہزادی اس وقت رانی جادوگرنی کی قید میں ہیں، اور وہ بھی ان دونوں کے دل کھانا چاہتی ہے، لیکن چراغ اب تمہارے پاس ہے، اس لیے وہ اب پہلے چراغ حاصل کرنے کی کوشش کرے گی۔ امرو عیار کو چاہیے کہ وہ اس سے خبردار رہے۔ سنہری تختی پر عبارت ابھری جو امرو عیار نے پڑھ لی۔ مجھے دھوکہ دینا آسان نہیں ہے سنہری تختی، مجھے بتایا جائے کہ یہ رانی جادوگرنی کہاں رہتی ہے اور اس کا خاتمہ کیسے کیا جا سکتا ہے؟ امرو عیار نے سنہری تختی سے پوچھا۔ امرو عیار کو بتایا جاتا ہے کہ رانی جادوگرنی نے اپنی جان ایک ہار میں محفوظ کر رکھی ہے جو وہ گلے میں ڈالے رکھتی ہے۔ اگر اس کے گلے میں موجود ہار کو اس کے گلے سے اتار کر توڑ دیا جائے تو پھر تلوار سے اس کا خاتمہ کیا جا سکتا ہے، اور اس کی رہائش تابان شہر کی ایک شاندار حویلی میں ہے، اور وہ اس حویلی میں رانیوں کی طرح رہتی ہے۔ سنہری تختی پر حروف ابھرے اور جب امرو نے حروف پڑھ لیے تو حروف مٹ گئے۔ سنہری تختی، مجھے یہ بھی بتایا جائے کہ رانی جادوگرنی نے اپنی حویلی میں کوئی خزانہ وغیرہ بھی جمع کیا ہوا ہے یا نہیں؟ امرو عیار نے اپنی عادت کے مطابق پوچھا۔ امرو عیار کو بتایا جاتا ہے کہ تمام جادوگر دولت جمع کرنے کے شوقین ہوتے ہیں، اور رانی جادوگرنی نہ صرف جادوگرنی ہے بلکہ وہ خود کو کسی ریاست کی رانی بھی سمجھتی ہے، اس لیے اس نے خوب دولت جمع کی ہوئی ہے۔ امرو کو اس کی حویلی سے دولت کے کئی انبار ملیں گے۔ سنہری تختی پر حروف ابھرے تو امرو خوش ہو گیا۔ اس نے چونکہ اب اور کوئی سوال سنہری تختی سے نہیں پوچھنا تھا، اس لیے اس نے سنہری تختی زنبیل میں رکھ لی۔ تابان شہر وہاں سے سینکڑوں میل دور تھا۔ اگر امرو گھوڑے پر جاتا تو اسے کئی روز لگ جاتے، اس لیے اس نے زنبیل سے سنہری چپلیں نکال کر پہن لی اور عام جوتے زنبیل میں رکھ لیے۔ اس کے بعد اس نے طلسمی انگوٹھی بھی نکال کر پہن لی تاکہ اگر رانی جادوگرنی اس پر جادو کا کوئی وار کرے تو اس کا وار بے اثر ہو جائے۔ اب وہ تابان شہر جانے کے لیے مکمل طور پر تیار تھا۔ سنہری چپلوں، مجھے تابان شہر میں رانی جادوگرنی کی حویلی تک پہنچا دو۔ امرو عیار نے سنہری چپلوں سے کہا۔ اس نے اتنا ہی کہا تھا
کہ وہ یکدم اوپر کو اٹھا اور پھر ایک طرف اڑنے لگا۔ کچھ دیر بعد سنہری چپلوں نے اسے ایک حویلی کے سامنے اتار دیا۔ امرو سمجھ گیا کہ یہی رانی جادوگرنی کی حویلی ہے۔ امرو نے اس حویلی کے ارد گرد کا جائزہ لیا تو اس حویلی کے آس پاس کوئی عمارت نہیں تھی، جبکہ بہت دور شہر کی عمارتیں نظر آ رہی تھیں۔ اس حویلی کا جائزہ لینے کے بعد امرو عیار نے سنہری چپلیں اتار کر واپس زنبیل میں رکھی اور عام جوتے نکال کر پہن لیے۔ زنبیل کے محافظ بونے۔ امرو عیار نے زنبیل کے محافظ بونے سے کہا، آقا میں آ گیا ہوں، جیسے ہی آپ حویلی میں داخل ہوں گے میں حویلی میں موجود تمام دولت آپ کی زنبیل میں منتقل کر دوں گا۔ زنبیل کے محافظ بونے نے کہا تو امرو عیار مسکرانے لگا۔ پھر اس نے حویلی کے بڑے دروازے کی طرف قدم بڑھا دیے۔ حویلی کا بڑا دروازہ بند تھا۔ امرو نے دروازے پر دستک دی تو چند لمحوں بعد دروازہ کھل گیا اور ایک عجیب شکل کے انسان کی صورت دکھائی دی۔ کیا بات ہے، کیوں آئے ہو یہاں؟ عجیب شکل کے انسان نے کرخت لہجے میں کہا، رانی سے کہو کہ امرو عیار اس سے ملنے کے لیے آیا ہے۔ امرو عیار نے کہا، لیکن پھر اس سے پہلے کہ وہ کوئی جواب دیتا اس کے پیچھے رانی جادوگرنی کی شکل دکھائی دی۔ میں تو کب سے تمہارا انتظار کر رہی ہوں امرو عیار، آؤ، رانی جادوگرنی نے کہا۔ تو وہ عجیب شکل والا انسان ایک طرف ہٹ گیا اور امرو عیار اندر داخل ہو گیا۔ میرے مہمان خانے میں آ جاؤ، تم میرے خاص مہمان ہو، رانی جادوگرنی نے کہا، اور پھر وہ امرو کو لے کر ایک کمرے کی طرف بڑھنے لگی۔ اس دوران زنبیل بھاری ہو کر ہلکی ہوئی تو امرو عیار سمجھ گیا کہ زنبیل کے محافظ بونے نے اس حویلی میں موجود تمام دولت زنبیل میں منتقل کر دی ہے۔ رانی جادوگرنی امرو عیار کو لے کر ایک کمرے میں آ گئی۔ یہ کمرہ بہت ہی خوبصورتی سے سجایا گیا تھا۔ اب بتاؤ امرو عیار، تم یہاں کس لیے آئے ہو؟ امرو کو کرسی پر بٹھانے کے بعد رانی جادوگرنی نے پوچھا، مجھے پتا چلا ہے کہ تم بہت حسین ہو، میں دل میں تم سے شادی کی خواہش لیے یہاں تک آیا ہوں۔ امرو عیار نے کہا تو رانی جادوگرنی حیران رہ گئی۔ وہ تو سمجھی تھی کہ امرو عیار اسے دھمکی دے گا، شہزادے اور شہزادی کو واپس مانگے گا، لیکن امرو نے تو ایک اور ہی بات کر ڈالی تھی، اور یہ بات اس سے آج تک کسی نے نہیں کی تھی۔ کسی کی اتنی جرت ہی نہیں تھی کہ وہ اسے شادی کی بات کرتا۔ کیا تم سچ کہہ رہے ہو؟ رانی جادوگرنی نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، ہاں تمہارے سر کی قسم رانی جادوگرنی، میں تم سے شادی کرنے کے لیے بہت بے چین ہوں۔ امرو عیار نے کہا، اچھا، اگر میں تم سے شادی کر لوں تو مجھے کیا فائدہ ہوگا؟ رانی جادوگرنی نے کہا، شادی میں فائدے اور نقصان کے بارے میں نہیں سوچا جاتا۔ امرو عیار نے کہا، دلہا اپنی دلہن کو تحفہ تو دیتا ہے نا؟ رانی جادوگرنی نے کہا، ہاں تحفہ تو میں تمہیں دوں گا، کیا تحفہ چاہیے تمہیں؟ امرو عیار نے کہا، تمہارے پاس جو آگ کا چراغ ہے تم وہ چراغ مجھے تحفے میں دے دو، میں تم سے آج ہی شادی کر لوں گی۔ رانی جادوگرنی نے کہا، بس اتنا سا تحفہ؟ وہ تحفہ میں تمہیں ابھی دے دیتا ہوں، امرو عیار نے کہا، اور پھر اس نے زنبیل میں ہاتھ ڈالا اور زنبیل کے اندر ہی اس نے بے ہوش کر دینے والی خوشبو کی شیشی کھولی اور خوشبو چراغ سے لگائی اور پھر چراغ نکال کر رانی جادوگرنی کی طرف بڑھایا۔ یہ لو آگ کا چراغ، اب تم اندازہ لگا لو کہ میں تم سے کتنا مخلص ہوں اور تم سے کتنی محبت کرتا ہوں۔ امرو نے آگ کا چراغ رانی جادوگرنی کو دیتے ہوئے کہا۔ آگ کا چراغ لے کر رانی جادوگرنی بہت خوش ہوئی۔ ارے یہ چراغ تو خوشبودار بھی ہے، رانی جادوگرنی نے خوش ہوتے ہوئے کہا، اور پھر وہ چراغ کو سونگنے لگی۔ جیسے ہی اس نے چراغ کو سونگا وہ بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ امرو نے فوراً ہی چراغ اٹھا کر واپس زنبیل میں ڈالا اور اس کے بعد اس نے رانی جادوگرنی کے گلے سے ہار نکال کر اسے توڑ ڈالا اور پھر تلوار نکال کر اس کا سر تن سے جدا کر دیا۔ اس کے مرتے ہی وہاں اندھیرا چھا گیا۔ میں رانی جادوگرنی تھی، دھوکے سے امرو عیار کے ہاتھوں قتل ہو گئی۔ اندھیرے میں رانی جادوگرنی کی روتی ہوئی آواز سنائی دی۔ جب اندھیرا ختم ہوا تو حویلی غائب ہو چکی تھی اور اس کے قریب ہی شہزادہ سلیم اور شہزادی نرگس کھڑے تھے۔ وہ دونوں خود کو یہاں پا کر بہت حیران تھے۔ امرو عیار نے انہیں تمام حالات سے آگاہ کیا اور پھر وہ آبادی کی طرف بڑھنے لگے تاکہ وہاں سے گھوڑے حاصل کر کے ملک بہادرستان روانہ ہوا جا سکے۔